बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त जी हम अपने फोरम पे मौजूद हैं। एजाज अनवर जादी खान हमारे साथ मौजूद हैं। मैं तो इनकी सोशल मीडिया पे जो सरगर्मियाँ देखता हूँ तो हैरान होता हूँ कि ऐसा लगता है कि माड़ी इंडस या माड़ी शहर या वो पूरी यूसी जो है ना मसाइलिस्तान है, शायद ख़ासकर ज़मीनों के हवाले से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। कब्ज़ा माफिया का मसला कुछ ज़्यादा शायद सर उठा रहा है या उठा चुका है। तो ये एजाज़ खान से पूछते हैं कि एजाज़ साहब, ये कब्ज़ा माफिया का क्या इशू है जो आप आए रोज़ उठाए फिरते हैं? सबसे पहले तो जुल्फ़कार भाई आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया। जुल्फ़कार भाई, हमने 1996-97 में एक एप्लीकेशन दी थी कि दौरान इस्तेमाल कब्रिस्तान की ज़मीन और महकमे की ज़मीनों में हेर फेर करके जेली इंतकाल के ज़रिए अपने रिश्तेदारों को नवाजा जा रहा है। हमारे माड़ी इंडस का जो कब्रिस्तान है ये 359 केनाल 16 मरले पर मुश्तमिल हैं। कबल अज़ इस्तेमाल ये 19 खसरा जो है कहतों पर मुश्तमिल था और बाद अज़ इस्तेमाल इनकी रिपोर्ट के मुताबिक 27 जो है ना खसरा जाते हैं। अब ये क्या करते हैं कि जो मालकियत ही कब्रिस्तान नहीं है बल्कि मालकियत किसी फ़र्द की है, जिस पर कदीमी कब्रिस्तान क़याम पाकिस्तान से कबल बना हुआ था, वो ऐसे करते हैं कि जो काबिल इस्तेमाल रकबा होता है ये ऐसे करते हैं उसको अपनी मालकियत बना लेते हैं, और जो नाकाबिल इस्तेमाल जगह है उसको ये कब्रिस्तान शो कर रहे हैं। जिस तरह माड़ी शहर में एक खसरा है 1855, उस पर तकरीबन हिंदुओं के दौर में आबादी है और उसमें 3 कब्रें अभी हैं, उसको है 1855 और उस पर 3 कब्रें हैं। ये शो करते हैं कि ये कब्रिस्तान है और ये हमें 17 केनाल रकबा पूरा करके शो करते हैं कागज़ों में कि ये जी आपका रकबा है, और जो अफसरान बाला को ये रिपोर्ट करते हैं कि जी रकबा पूरा पड़े। ये जो 259 कनाल की बात कर रहे हैं आप, उसी में ये 17 कनाल भी शामिल करते हैं? ये जी 359 कनाल 16 उसमें ये शामिल कर देते हैं 17 कनाल। ये 1180 1183 ये मलकियती रकबा था, इस पे कब्रिस्तान कैम था, किसी आदमी का था, और इन्होंने अपने कागज़ों में इसको शो किया था 1180 1183। यहाँ पर मज़ार वगैरह है, पीर बाबा शाह वलील का, बिजली का मीटर भी लगा हुआ है वहाँ पे, और 2020 18 19 इसकी कब्रें भी मौजूद हैं। अब इन्होंने क्या किया है, क्योंकि वो रकबा काबिल इस्तेमाल है, कुछ रकबे पे कब्रें बनी हुई हैं और कुछ रकबा वैसे पड़ा है, तो इन्होंने कहा है कि नहीं जी ये जो है ना इस्तेमाल में ये नंबर चेंज हुआ है, इसको 2290/2 जो है ना दे के खटकाबाद में एक कब्रिस्तान है वहाँ पर शिफ्ट कर दिया गया है। जनाब वाला, जब 1180 1183 कबल अज़ इस्तेमाल हमारा रकबा ही नहीं था कब्रिस्तान का, तो फिर ये चेंज करके 2290/2 कैसे कर दिया गया है इसको? अच्छा, मुझे ये बताएं कि अब तक जितना रकबा जो है ना बाकी पड़ा हुआ है, यानी कब्जा के अंदर है लोगों के, वो कितना सारा है? सर ये 124 कनाल ज़मीन का तो पता ही नहीं है ना वो कहाँ है। अच्छा जी हाँ, इन्होंने जो कमीशन ने रिपोर्ट दी है उसमें उन्होंने 7 खसराजात के जो हैं रकबाजात 68 कनाल 24 कनाल इस तरह के जो कीमती रकबे थे उनको इन्होंने शो तो किया कि ये कब्रिस्तान के रकबों में शामिल किया 359 कनाल में, लेकिन उनकी निशानदेही नहीं करते कि वो रकबे कहाँ पड़े हैं। अगर इस्तेमाल में उनके नंबर चेंज भी हो गए हैं तो ये भी नहीं बताते कि वो नंबर कहाँ हैं जो इनके मुतबादिल उन्होंने चेंज किए हैं। कहीं दरिया सिंध में ना डाल दी हों, ये भी तो हो सकता है। नहीं सर, ये जो खसराजात हैं, ये जो रकबे हैं, ये बड़े कीमती रकबे हैं और इनको इन्होंने ये मदीना टाउन में हैं। अच्छा, ये लोगों ने कुछ किए हैं या महकमा माल के एहलकारों ने किए हैं अपने मफाद के लिए? क्या चक्कर क्या है? सर ये जो हमारे बड़े 3-4 दौरान इस्तेमाल इन्होंने जो है ना कीमती रकबे अपने नाम करा लिए हैं, और दूसरे जो रकबे हैं जो गवर्नमेंट के रकबे थे या कब्रिस्तान के रकबे थे इनको दूर दराज ले गए हैं। जैसे बरलब रोड कब्रिस्तान कीमती कब्रिस्तान था, उनका रकबे कीमती थे, तो उन पे इन 3-4 ने चेंजिंग करा के अपने नाम कराए दौरान इस्तेमाल। तो फिर आप क्या समझते हैं, ये वापस आ सकते हैं ये रकबे अपनी जगह पे? जी, जो दौरान इस्तेमाल हुए थे तो वो तो मे भी वापस ना आए, और जो बाद में 2011 12 13 14 इसमें हो रहे हैं तो वो तो रकबे वापस आ सकते हैं, क्योंकि उसमें तो करप्शन हुई है ना बाद अज़ इस्तेमाल के। और मैं उस दिन हमारे साथ डीसी साहब भी गए हैं कब्रिस्तान पे, अमीनुल्लाह खान साहब भी गए थे, और डीसी साहब ने हुक्म दिया था एसी साहब को कि रिकॉर्ड निकालें और मुझे जो है ना रिपोर्ट दें कि ये क्या मसला है, ये बहुत बड़ा इशू बना हुआ है काफ़ी अर्से से। और एसी साहब ने कहा कि ठीक है मैं पटवारियों को भेजता हूँ, उन्होंने पटवारियों को कहा भी है, लेकिन जो क्योंकि करप्शन कर चुके हैं, जो चोर हैं वो क्या इंक्वायरी करेंगे? चोर से जो इंक्वायरी कराई जाए
کہ آپ نے چوری کی ہے یا نہیں کی، تو وہ کیا جواب دے گا؟ پھر یہ کہتا ہے کہ جی محکمہ مال کی رپورٹ یہ ہے۔ جس طرح ڈی سی صاحب ہیں، ایس ٹی صاحب خود ہیں، میں بتاتا ہوں کہ قبروں پر کس طرح نالیاں اور گٹر بنائے گئے ہیں، کتنے مکان تعمیر ہیں۔ انہوں نے جو رپورٹ دی ہے کمیشن نے، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ کم از کم 359 کنال جو رقبہ ہے اس میں سے 1.5 کنال پہ قبضہ ہوا ہے، جبکہ 17 کنال پہ تو مکمل قبضہ ہے، یہ انہوں نے آبادی ہے جی۔ اور کیا میں پاکستان سے قبل کی، آپ ان کے میٹر چیک کر لیں بجلی کے کہ کب بجلی لگی ہے، وہاں پہ ہر چیز سامنے آ جائے گی۔ یعنی یہ محکمہ مال کی زیادتی ہے کہ ایک آبادی موجود ہے، وہاں پہ انہوں نے قبرستان شو کر دیا ہے۔ اچھا اعجاز صاحب، ضلعی انتظامیہ کی یا عوامی نمائندہ کی دلچسپی آپ کیا سمجھتے ہیں، پوری ہے؟ سر جی میں کم از کم 2 سال سے تو ضلع انتظامیہ جو ہے نا وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ ایسا لگتا ہے کہ ڈی سی صاحب اور اے سی صاحب کی جگہ پہ جو ہے نا ضلع کو پٹواری اور گرداور چلا رہے ہیں۔ اگر یہ 2-3 آدمیوں کو سزا دیں اور بہترین انکوائری کریں، اب تو ہر چیز میں ان کو شو کراتا ہوں، اور میں نے اسٹامپ پیپر پہ لکھ کے دیا تھا اے سی صاحب کو کہ اگر میں کرپشن ثابت نہ کر سکا ان کی تو آپ میرے خلاف FIR دیں۔ اس کے باوجود بھی پتہ نہیں کوئی سیاسی دباؤ ہے ان پہ، کیا مسئلہ ہے، یہ نہیں کرتے بڑے، کیونکہ جو یہاں کے بڑے ہیں ہمارے علاقے کے، ان لوگوں نے ماڑی انڈس قبرستان اور سرکاری رقبوں پر جو ہے نا قبضہ کر رکھا ہے۔ یعنی کہ ماڑی انڈس میں جو سرکاری رقبہ ہے وہ 4427 جو ہے وہ ہے کنال سرکاری، اور اس میں سے وفاق کا جو رقبہ ہے وہ 2222 کنال کچھ ہے۔ اور آپ دیکھ لیں یہ ماڑی انڈس، آپ شہر کی طرف جو روڈ جا رہا ہے، یہ 74 فٹ اس کی چوڑائی ہے، 74 فٹ یہ ہائی وے کا رقبہ ہے، اور لوگوں نے مارکیٹیں بنا کر اس پر قبضہ کر رکھا ہے۔ آپ لٹھے کو چیک کر لیں تو کتنا یہ ہے، لیکن یہ ٹس سے مس نہیں ہوتے۔ جس کے ساتھ ان کی سیاسی مخالفت ہو یا کوئی سیاسی ان کو کہے تو یہ ان رقموں کو تو واگزار کراتے ہیں۔ جس طرح یہ آپ دیکھ لیں پکی شاہبردان کا ایک روڈ تھا، یہ پچھلے دنوں ٹوکوں والے دن، اس کو تو واگزار کرایا گیا۔ میں چیلنج کرتا ہوں اگر میں جھوٹا ہوا تو میرے خلاف FIR دی جائے۔ یہ محکمہ ہائی وے کا کم از کم 74 فٹ چوڑا یہ جو ہے نا روڈ ہے جی۔ اچھا اعجاز صاحب، باتیں تو زیادہ ہوتی رہیں گی، اب آپ جو ہے نا ایجوکیشن کی طرف بھی توجہ دے رہے ہیں، سرکاری اسکولوں کی حالت دار پہ، اور مجھے لگتا ہے کہ آپ محکمہ صحت کے حوالے سے بھی دیکھیں گے اپنے علاقے میں صحت کی جو سہولتیں ہیں۔ تو یہ جو آپ سارے کام کر رہے ہیں، مجھے تو یہی لگتا ہے کہ آپ کے کوئی یہ سارے سیاسی عزائم ہی ہیں اور تو کچھ نہیں ہے۔ دیکھیں جی اس میں کوئی شک نہیں ہے، لوگ جس کو ووٹ دیتے ہیں وہ اپنے مسائل کو حل کرانے کے لیے اپنا ایک وکیل بناتے ہیں کہ یہ ہماری وکالت کرے گا، ہمارے مسائل کو حل کرے گا۔ یہ نہیں ہے کہ ووٹ لے کے میں صرف شہر کا چودھری بن کے بیٹھ جاؤں، مجھے کام بھی تو کرنے ہیں نا۔ اب میرے عزائم بالکل سیاسی ہیں، اور سیاسی لوگ جو ہے نا وہ لوگوں کے وکیل ہوتے ہیں، ان کے مسائل حل کرنے کے لیے لوگ ان کو ووٹ دیتے ہیں۔ ابھی تو میری اکیلی آواز ہے، میں نے اکیلا، اگر یہ ماڑی انڈس کی عوام نے مجھے منتخب کیا اللہ کے حکم سے، اور جس طرح لوگوں نے مجھے کہا ہے، حوصلہ افزائی میری کی ہے، تو انشاءاللہ میں ان کے مسائل کے لیے دن رات ایک کر دوں گا۔ ابھی تو میں اکیلا ہوں، میرے پاس کوئی عہدہ بھی نہیں ہے، اور جن کے پاس عہدے ہیں وہ خود معافی ہیں جی۔ نہیں، کیا سمجھتے ہیں آپ جو عوام ہے، غریب لوگ ہیں یا سفید پوش لوگ ہیں، ان کی حالت کیسی ہے اب ماڑی انڈس یا ماڑی کے اندر UC میں؟ ذوالفقار بھائی، پہلی بات یہ ہے کہ بیسیکلی ماڑی انڈس میں جو لوگ رہتے ہیں وہ یہاں کے نہیں ہیں، وہ مائگریٹ ہو کے آئے ہوئے ہیں، کوئی انڈیا سے آئے ہوئے ہیں، کوئی پشاور سے آئے ہوئے، کوئی بنو، لکی، فیصل آباد، لاہور۔ یہ لوگ غریب لوگ ہیں، یہ آواز نہیں اٹھاتے ان کے آگے نا، جو ہمارے مقامی لوگ ہیں، سردار ہیں یا وڈیرے بنے ہوئے ہیں، ان کے آگے اگر یہ لوگ ایک اتحاد کر لیں، یہ قانونی ٹائپ لوگ ہیں جی، اگر یہ لوگ اتحاد کر رہے ہیں تو انشاءاللہ مسائل حل ہونے میں کچھ ہی دن لگیں گے، اتنا لمبا عرصہ نہیں ہوگا۔ اب دیکھ لیں کہ یہ آ جاتے ہیں ہوائی نمبر لے کے لوگوں کے مکانوں پہ، یہ جی رقبہ ہمارا ہے، بھائی کعبہ ہے، یہ تو 50 سال تھے، لیکن وہ لے آتے ہیں جی خسرہ نمبر، یہ ہماری جگہ، اس طرح بھی کام ہو رہا ہے۔ اور اب لوگوں نے آواز، جو میری آواز کے ساتھ آواز ملانا انہوں نے شروع کر دی ہے، اور انشاءاللہ ہم ہر شخص کے آگے ٹکرائیں گے جو غریب کے حقوق کو غصب کرے گا جی۔ اعجازی خان کو آپ نے سن لیا ہے، تو آج 12 فروری 2022 ہے، دیکھتے ہیں ماڑی انڈس اور ماڑی شہر، اسی طریقے سے پوری UC کے مسائل کب تک حل ہوتے ہیں۔ جناب شکریہ، خدا حافظ۔